पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, कौम को फतह मुबारक। पाक फौज के दंदान शिकन जवाब के बाद भारत ने घुटने टेक दिए। भड़के मारने वाला भारत मुज़ाकरात की मेज पर आ गया। पाकिस्तान के साथ जंगबंदी कर ली। अमेरिका की सालिसी में दोनों मुल्क जंगबंदी पर असहमत हुए। अमेरिकी सदर ने सोशल मीडिया पर सीज फायर का ऐलान किया। मुबारकबाद देते हुए कहा, सीज फायर का ऐलान करते खुशी हो रही है। दोनों मुल्कों ने समझदारी का मुजाहरा किया। पाकिस्तान और भारत ने 4:30 बजे से जंग बंद होने का ऐलान किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा, फरीकैन ने फौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक किया। पाकिस्तान ने हमेशा खत्ते में अमन और सलामती के लिए कोशिशें की। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेगा। भारत के सेक्रेटरी खारजा ने भी टीवी पर आकर बता दिया कि दोनों तरफ से कोई फौजी कार्रवाई न करने पर इत्तेफाक हो गया। 12 मई को DG-MOs की मुलाकात होगी। गयूर और बावकार पाकिस्तान को मुबारकबाद। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने 1-1.5 घंटे में भारतीय अस्करी अड्डों को मलबे का ढेर बना दिया। झपटना, पलटना और पलटकर झपटना हमारे जवानों ने साबित किया। दुश्मन के राफेल हमारे शाहीनों के निशाने पर आए तो फेल हो गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब का भारत ने जो कुछ किया वो बुज़दिलाना और शर्मनाक फेल था। पहलगाम वाक़े को बहाना बनाकर भारत ने हम पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की। फैसला किया दुश्मन को उसी ज़बान में जवाब देंगे जो वो वाज़ेह समझता है। फैसला किया जो बात मेज़ पर होनी थी वो अब मैदान जंग में होती। हमने दुश्मन के साथ वही किया जो एक बावकार कौम को ज़ेब देता है। पूरी कौम अब आज पाकिस्तान के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। जंग बंदी के लिए मुखलिसाना किरदार अदा करने पर अमेरिकी सदर के शुक्रगुजार हैं। सऊदी अरब, UAE, कतर, तुर्किया, चीन समेत दोस्त मुल्कों और कायदीन का शुक्रिया। हम इस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक पाकिस्तान अक़वाम आलम में खोया हुआ मुकाम हासिल न कर ले। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था, ये दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर सजदा शुक्र बजा लाने का है। अब आज पाकिस्तान की बेमिसाल बहादुरी को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। यौम तशक्कुर पूरी कौम के हौसले और वहदत को सराहने के लिए मनाया जाएगा। ऑपरेशन बनियान मरसूस ने दुश्मन की जाहिरियत को मौसर और भरपूर जवाब दिया। फौजी क़यादत हर जरी जवान और अफसर को खराज तहसीन और सलाम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ को सलाम पेश करता हूँ। जनरल आसिम मुनीर का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये अजीम मार्का सर हुआ। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर और उनके शाहीनों को गर्मजोशी से शाबाश। शहीद इर्तिज़ा अब्बास ऐसा फूल था जो खिलने से पहले मुरझा गया। ऐसे ही हर शहीद की मां के सबर को सलाम अक़ीदत पेश करता हूँ। तमाम इत्तेहादी और अपोजिशन जमातों से मुल्क भर के सियासी क़यादत और पार्लिमान का शुक्रिया। मीडिया और सोशल मीडिया ने अपना मुहाज जिम्मेदारी से संभाला। सबको खराज तहसीन। ऑपरेशन बुनियान मरसूस ने भारत का गरूर खाक में मिला दिया। पाक फौज की जानिब से ताबड़तोड़ हमले, भारत का दिफाई हसार तार-तार। भारत के आदमपुर, सिरसा, पटिंडा, सूरतगढ़, पठानकोट एयरफील्ड, मामून, हलवारा, जम्मू, बरनाला, उधमपुर एयर बेसिस तबाह कर डाले। पाक फजाई ने आदमपुर में भारत के जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम S-400 को JF-17 थंडर तैयारों ने हाइपरसोनिक मिसाइलों से तबाह कर दिया। पाक फौज ने भारतीय अस्करी तंसीबात और सप्लाई लाइन पर कारी जबर लगाई। पाकिस्तान ने फतह गाइडेड मिसाइल सिस्टम इस्तेमाल करते हुए ब्रिगेड हेडक्वार्टर के G-टॉप तबाह कर दिया। उड़ी में सप्लाई डिपो और नगरोटा में भरामूस स्टोरेज साइट तबाह कर दी। वीडियो में भरामूस स्टोरेज साइट को तबाह होते देखा जा सकता है। दहर निगरानी में आर्टिलरी गन पोजीशंस को मलियामेट कर दिया गया। राजौरी में पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने वाला भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस का तरबती मरकज भी सफाए हस्ती से मिटा दिया गया। मकबूजा कश्मीर नौशेरा में पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने वाला भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस का तरबती मरकज और मनकोट में भारतीय फौज की आर्टिलरी गन पोजीशन तबाह। पाकिस्तान ने भारत के अनखोरी एविएशन बेस को भी तबाह कर दिया। राजौरी में हमले में दहशतगर्दों का सहूलतकार राजकुमार थापा मारा गया। भारतीय S-400 सिस्टम को भस्म करने वाले JF-17 थंडर की तारीखी उड़ान पाकिस्तान के लिए इंतहाई काबिल फख्र और तारीख साज मनाज़िर। हाइपरसोनिक मिसाइल से भारतीय S-400 सिस्टम को तबाह करने के लिए उड़ान भरने वाले JF-17 थंडर की खुसूसी वीडियो। अफवाज पाकिस्तान ने भारत का गरूर खाक में मिला दिया। पाकिस्तान ने भारत का जदीद सिस्टम तबाह करके नाम निहाद भारतीय दिफाई निजाम और खोखले दावों को
زمین بوس کر دیا۔ ایئر ڈیفنس سسٹم کی مالیت $1.5 ارب ہے۔ ہمارے پھول سے بچے شجاعت کے نشان ٹھہرے۔ پاکستان کی فتح ان ننھے پھولوں کے نام جنہوں نے بھارتی جارحیت میں اپنا لہو پیش کر کے گلشن کی آبیاری کی۔ پاک فوج نے آپریشن میں بھارت پر فتح میزائل پھینکا تو اس پر بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والے بچوں کے نام لکھے تھے۔ Pakistan responded with a relentless, a massive barrage of missiles and rockets into Indian military facilities, bases inside India, air bases, weapon storage. That really put India on the back foot. پاکستان کے ہاتھوں پچائی دنیا میں رسوائی، بھارت کی درخواست پر امریکہ نے جنگ بند کرائی، پنجاب سے گجرات تک ہزیمت اٹھائی تو ہوش ٹھکانے آئے، بالی ووڈ سے نکل کر حقیقت میں آئے، علل اعلان کہا کہ تناؤ نہیں چاہتے، امریکہ سے درخواستیں بھی کرتے رہے، ایک ہی مار میں بھارت آنکھیں دکھانے سے گڑ گڑانے تک آ گیا۔ امریکی صحافی نک رابرٹسن نے بتایا پاکستان کے میزائل حملوں نے بھارت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا، بھارت مذاکرات کی میز پر آنے پر مجبور ہوا، بھارت نے پاکستان کے ایئر بیسز پر حملے کی، بھارتی حملے کے بعد پاکستان نے میزائلوں کی نہ رکنے والی بارش کر دی، امریکہ کی جانب سے درخواست پر پاکستان بھارت سے سیز فائر پر رضامند ہوا۔ برطانوی صحافی نے کہا بھارت نے نیوکلیر اثاثوں کے باوجود پاکستان کے اندر حملہ کیا، بھارت کو تسلیم کرنا ہوگا کہ پاکستان کی فضائی طاقت بھارت سے زیادہ ہے، بھارت کا پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچانے کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ بھارت سے بات چیت میں مسئلہ کشمیر زیر غور آئے گا، سنتاس معاہدے اور دہشت گردی پر بھی بات ہوگی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں بھارت شاید ہم سے اس جواب کی توقع نہیں کر رہا تھا، دنیا کہہ رہی ہے کہ بھارت کی ملٹری اسسمنٹ ناکام ثابت ہوئی، آذربائیجان، ترکیہ، چین نے واضح طور پر پاکستان کا ساتھ دیا، جنگ کا مومنٹم بڑھا سکتے تھے لیکن ہم نے جنگ کو بریک لگانے والا آپشن سامنے رکھا۔ جنگ بندی کے بعد پاکستان میں فضائی حدود کی بندش ختم، فضائی آپریشن بحال ہونا شروع، کوئٹہ میں لینڈ کرنے والی پیرس کی پرواز کے اسلام آباد آمد، ترجمان پی آئی کا کہنا ہے پی آئی کی تمام رکی ہوئی یا تاخیر کا شکار پروازیں آپریٹ ہوں گی، واپس جانے والے مسافروں کو بلایا جا رہا ہے، جہازوں اور دیگر ساز و سامان کی آپریشن ایریا میں واپسی۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کا خیر مقدم کیا ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک میں جنگ بندی کشیدگی میں کمی کی جانب معنی خیز پیش رفت ہے، سیز فائر اقدام دونوں ممالک کے خطے میں امن و استحکام کی عزم کی عکاسی کرتا ہے، دونوں ممالک دیرپا امن و استحکام اور اختلافات کے خاتمے کے لیے سفارتی کوششیں بات چیت جاری رکھیں۔ بھارتی میڈیا کا گرو گھنٹال رو پڑا، بھارتی اینکر ارنب گوسوامی نے چیخ چیخ کر آسمان سر پر اٹھا لیا، کہا پاکستان اور بھارت میں جنگ بندی کیوں کرائی، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو نشانے پر رکھ لیا، کہا ٹرمپ زمینی حقائق نہیں جانتے، پاکستان نے اندر گھس کر ہمارے 36 مقامات کو نشانہ بنایا، لیکن ٹرمپ نے اعلان کر دیا کہ دونوں ملکوں میں جنگ بندی ہو گئی۔ ارنب گوسوامی ڈونلڈ ٹرمپ کو بیک ڈور ڈپلومیسی پر بھاشن بھی دیتے رہے۔ جھوٹ کی فیکٹری، بھارتی میڈیا نے سچائی کے آگے گھٹنے ٹیک دیے، گودی میڈیا گزشتہ روز پورے پاکستان کو فتح کرنے کے جھنڈے گاڑ رہا تھا، کراچی بندرگاہ پر قبضے کی بھڑکے مارنے والے گودی میڈیا کو عالمی سطح پر سخت ہزیمت کا سامنا، افواج پاکستان نے منہ توڑ جواب کے بعد گودی میڈیا بھارتی حکومت اور فوج پر سوال اٹھانے لگا، بھارتی نیوز چینل این ڈی ٹی وی کا رپورٹر عدالتی پالیسیز پر بھڑک اٹھا، لائیو نشریات میں نیوز اینکر کو کھری کھری سنا دی، کہا پہلے خود جھوٹی خبریں چلواتے ہیں پھر کہتے ہیں فیک نیوز کیوں کی، رپورٹر کو سچ بولتا دیکھ کر نیوز اینکر نے فوراً بریک لے لی۔ آپریشن بنیان المرصوص میں بھارت نے پاکستان کے آگے گھٹنے ٹیک دیے، دنیا میں پاکستانیوں کا سر بلند کرنے پر آئیں پاک فوج کو خراج تحسین پیش کریں، عظیم فتح پر قوم کا پاک فوج کو سلام، ابھی فون اٹھائیں اور اپنے احساسات اور جذبات کا اظہار کریں، پاک افواج کا شکریہ ادا کریں، اپنے الفاظ میں پیغام بھیجیں اس نمبر پر 0318387881